ਜੇ ਜੂੰਦੀ रब्बा मां होंदी। में ना मियाँ बीवी रहते थे, उनकी कोई औलाद नहीं थी। अब उनको अल्लाह पाक ने बड़ी मन्नतों से, बड़ी हाजतों से उन्होंने कोशिशें की, अल्लाह से मांगा मांगा मांगा। अल्लाह ने उनको एक औलाद अता फरमाई, एक बेटा अता फरमा दिया। अब वो बेटा माशाअल्लाह से बड़ा होता गया, नमाजी बनता गया, फर्मा बरदार, माँ बाप का दिल खुश, पूरे मोहल्ले के लोग खुश, तो उनके रिश्तेदार भी खुश हों कि बच्चा बड़ा नेक दिया अल्लाह ने, बड़े अरसे बाद दिया, बड़ा ही नेक बच्चा अता फरमाया। तो बच्चा 7 साल की एज में पहुंचा, 8, 9, 10 पढ़ना शुरू कर दिया स्कूल में, अच्छी उसकी माशाल्लाह पोजीशनें आना शुरू हो गई। तो बच्चा पढ़ते पढ़ते इस कामयाबी तक पहुंचा कि वो इंजीनियर बन गया। इंजीनियर बना, उसकी जॉब हो गई। तो आके माँ को खुशखबरी दी कि अम्मी अब्बू आपको खुशखबरी हो कि मेरी जॉब हो गई, और मुझे क्या मिला है, मुझे शहर में एक घर मिला है रहने के लिए, और मुझे एक गाड़ी मिली है। माँ बाप ने कहा बेटा खुशी तो बहुत हुई है, लेकिन याद रखना हमें नहीं भूल जाना। तो माँ बाप ने, उस बच्चे ने कहा कि अम्मी अब्बू मुझे इजाज़त दो, मैं शहर में रहना शुरू कर दूँ। तो माँ बाप ने कहा बेटा याद रखें, आप वहाँ रहना शुरू कर दो, शहर में रहना शुरू कर दो, वहाँ पे आपको अल्लाह ने घर दिया, कोठी दी, बंगला दिया, गाड़ी दी, लेकिन याद रखना बेटा हमने आपको पाला है खून पसीने की कमाई से। हम गरीब थे, हमने सारी ज़िंदगी मन्नतें मांग के आपको अल्लाह से मांगा, हमारी सारी दौलत आप हैं। बेटा हर हफ्ते में 2 चक्कर ज़रूर लगा दिया करना हमारे पास, हम आपका इंतज़ार किया करेंगे। बेटा हमारे पास चक्कर ज़रूर लगाना, हफ्ते में 1-2 चक्कर। तो बेटे ने कहा माँ जी इंशाल्लाह मैं आपके पास चक्कर लगाते रहा करूँगा। तो शहर में रहना शुरू कर दिया। तो माँ बाप ने देखा कि अब हमारे बेटा बड़ा हो गया, इसकी शादी कर देते हैं। तो माँ बाप ने बेटे से कहा बेटा आप शहर में रहते हो, आप अपने मुताबिक कोई देख लें जो आपको समझ में आता है रिश्ता, आप हमें बताएं, हम रिश्ता मांगेंगे, आपकी शादी करते हैं। तो लड़के ने ज़िम्मे लगाया 2-4 घरों में, तो एक समझ आया उसको रिश्ता, उसने माँ बाप को बताया कि अम्मी अब्बू मुझे एक रिश्ता अच्छा लगा, मुनासिब लगा है, आप वो मेरा रिश्ता जाके तय करके हैं। माँ बाप ने रिश्ता तय किया, उसकी शादी करा दी। अब उसकी बीवी आ गई, बीवी आकर कहने लगी, 2-3 दिन माँ बाप के साथ रही गांव में, और कहने लगी कि मुझे यहाँ का पानी मुवाफक नहीं आता, मुझे यहाँ का खाना पीना मुवाफक नहीं, मैं इन बूढ़ियों के साथ नहीं रह सकती, मुझे भी अपने साथ शहर में ले जाओ। अब नौजवान बेटे ने माँ बाप से कहा कि अम्मा बात ये है कि मेरे जो बीवी है वो कहती है कि मैं शहर में रहना पसंद करती हूँ, मेरा यहाँ दिल नहीं लगता। माँ बाप ने कहा बेटा हमारी सारी ज़िंदगी का खुलासा आप हैं, हमारी ज़िंदगी की रौनक खुशियाँ सारी आपसे हैं, अगर आप जहाँ खुश रहना चाहें खुश रहें, आप अपनी बीवी को भी शहर में ले जाएं, लेकिन याद रखना हमारे लिए सब कुछ तो हैं, तो हर हफ्ते में 1-2 चक्कर ज़रूर लगाते रहना, भले अपनी बीवी को साथ ले जाओ। अब वो शहर में चला गया, वापस आता, हफ्ते में 1-2 चक्कर लगाता। अब वो बीवी को कहा करता कि भाई मैं 2 घंटे के लिए वालदा के पास जा रहा हूँ। तो बीवी ने 1 हफ़्ता बर्दाश्त किया, 2 हफ़्ता बर्दाश्त किया, 3 हफ़्ता, महीना बर्दाश्त किया। फिर बीवी गुस्सा होने लग गई कि अजीब बंदे हैं आप 3-3 घंटे घर से चले जाते हो, 2 घंटे का क्या है कि 3 घंटे माँ बाप के पास लगा के आते हो, पीछे कोई नहीं होता, ये मसला हो जाए, ये हो जाए, वो जाए, उसका दिमाग ख़राब करना शुरू कर दिया। लेकिन बच्चा बड़ा नेक था, उसने कहा ठीक है, लेकिन मैं अपने माँ बाप को नहीं छोड़ सकता हूँ, उन्होंने मेरी सारी ज़िंदगी अपनी खून पसीने की कमाई मुझ पर लगाकर मुझे बनाया है। अब बाहर मुमालिक सऊदीया से नौकरी आ गई, जॉब आ गई अखबार के अंदर, तो इसने अप्लाई किया, इसकी जॉब हो गई मक्कातुल मुकर्रमा में। ये माँ बाप के पास दौड़ता हुआ आया कि अम्मा अब्बा बड़ी खुशखबरी है कि मेरी जॉब हो गई सऊदीया में, और वो भी मक्कातुल मुकर्रमा में। माँ बाप बड़े खुश हुए कि हाँ बेटा हमारी तरफ से इजाज़त है, आप नौकरी पर जा सकते हैं, लेकिन याद रखना बेटा हमारी ज़िंदगी का सारा कुछ आप पर लगा हुआ है, हमारे लिए सारा सुकून आप हैं, आप जाएं, लेकिन हर साल हज करना और उम्रा करना, अपने वालिदैन के लिए दुआ ज़रूर करना। अब वो बेटा अपनी बीवी को लेकर चला गया सऊदीया में। तो बेटे ने अपनी माँ की वसीयत के मुताबिक हज उम्रा हर साल करता। 13 साल उम्रे किए, 13 साल हज किए, लेकिन हर साल एक आवाज़ आती कि ए नौजवान आपका हज भी कबूल नहीं हुआ, आपका उम्रा भी कोई कबूल नहीं हुआ। 13 साल तक वो नौजवान रोता रहा कि मेरा कोई हज उम्रा कबूल नहीं, जबकि मैंने अपनी माँ की बात मानकर हज उम्रा किया, मेरी वालदा की वसीयत थी।
اب کیا ہوا، ایک نوجوان رو رہا تھا، وہی نوجوان اللہ کے گھر کے سامنے ہاتھ اٹھا کر ایک اللہ والا آ گیا، ولی آ گیا، پوچھا کہ بیٹا اتنا کیوں رو رہے ہو؟ اس نے بتایا کہ میں نے اپنی ماں کی وصیت کے مطابق 13 عمرے 13 حج کیے، لیکن پھر بھی غیب سے آواز آتی ہے کہ نوجوان تمہارا کوئی حج قبول نہیں ہوا اور تمہارا کوئی عمرہ قبول نہیں ہوا۔ تو اس اللہ کے ولی نے کہا کہ بیٹا آپ یوں کریں کہ آپ 1 ہفتہ 2 ہفتہ کی چھٹی لے کر اپنے گاؤں واپس جائیں۔ اس نے کہا وہ کیوں؟ اس نے کہا کہ آپ کی والدہ ہیں؟ جی ہے، میرے ماں باپ بوڑھے ہیں، میرا کوئی بھائی نہیں، میری کوئی بہن نہیں، میں اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا، بڑی منتوں سے مانگا تھا، مجھے پالا پوسا سب کچھ کیا۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ آپ جائیں اپنے ماں باپ کے پاس، 1-2 ہفتے کی چھٹی لے کر جائیں، پھر آ کر آپ حج اور عمرہ کرنا، پھر مجھے ملنا۔ نوجوان نے چھٹی لی وہاں سے 1 ہفتہ کی 2 ہفتہ کی، نوجوان اپنے پاکستان واپس آ گیا۔ پاکستان آیا، آ کر اس نے کہا کہ میں اپنے جیسے ہی وہ اپنے چوک پہ اترا، اس نے کہا کہ میں جب پہلے پوچھ تو لوں کہ میرے گھر کے حالات کیا ہیں۔ ایک 9 سال کا بچہ وہاں سے گزر رہا تھا، اس نے اسے پوچھا کہ فلاں گھر میں ایک بوڑھا بوڑھی رہتے تھے، تو وہ کیسے ہیں، ان کے حالات کیسے ہیں، کہاں سے کھا پی رہے ہیں، جی رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ ان کا ایک بیٹا تھا، بڑا ہی نکما نکلا، وہ ماں باپ نے ساری زندگی کمایا، منتوں سے مانگا، خون پسینہ کر کے اس کو پالا پوسا بڑا کیا، فیسیں بھری، کھلایا پلایا، اس کو اتنی بڑی جوم ملی، وہ ماں باپ کو بھول گیا، وہ سعودیہ چلا گیا۔ ماں باپ بیچارے اس کو دیکھنے کو بھی ترستے ہیں، روتے ہیں، ان کا کوئی ولی وارث نہیں ہے۔ لیکن یاد رکھیں ان میں جو بوڑھا تھا نا، وہ اللہ کو 6 ماہ پہلے پیارا ہو گیا، اب وہ بوڑھا نہیں ہے، اس گھر میں ایک بوڑھی رہتی ہے۔ وہ نوجوان بڑا پریشان ہوا، رونے لگ گیا کہ وہ تو میرا ہی باپ ہے، بچے کو تو نہیں پتا تھا 9 سال کی کہ یہ ان کا بیٹا ہے۔ اب وہ گھر جاتا ہے، گھر کے 2 دروازے کے جو پارٹ ہوتے ہیں نا، وہ پارٹ ایسے ہیں لیکن دروازہ لاک نہیں لگا ہوتا، وہ پارٹ کو ایک کھول کے دیکھتا ہے کہ ایک درمیان میں گھر کے صحن کے اندر ایک ٹوٹی ہوئی چارپائی کے اوپر ایک بوڑھی اماں بیٹھی ہوتی ہے اور وہ رو رہی ہوتی ہے، اور وہ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے بیٹھی ہوتی ہے، لیکن اس کو نظر کچھ نہیں آتا، آنکھوں سے بینائی ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ اب وہ اس کے پاس وہ جا کے نا کہتا ہے کہ یار میں جا کے سنوں تو صحیح، یہ بوڑھی ماں کیا مانگ رہی ہے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے۔ اب وہ جا کر اس نے کہا پہلے میں سرپرائز نہیں دیتا کہ اماں میں آ گیا ہوں، بلکہ پہلے جا کے میں سنتا ہوں ماں کے الفاظ کیا ہے میرے بارے میں۔ تو وہ گیا ہے وہاں پر، وہ جا کے نا بیٹھ جاتا ہے، اس کی ماں کہہ رہی ہوتی ہے کہ اللہ تو نے میرا شوہر تو لے لیا، یا اللہ میں نے بڑی منتوں سے بیٹا مانگا تھا، یا اللہ تو نے عطا فرمایا تھا، یا اللہ میں خوشیوں میں تجھے بھول گئی تھی لیکن میرا بیٹا آج مجھے بھول گیا ہے، یا اللہ میں جب مرنے لگوں تو یا اللہ میرے پاس میرا بیٹا لٹا دینا کہ میرے جسم کو کوئی غیر محرم ہاتھ نہ لگائے، میری قبر میں مجھے دفنانے والا میرا بیٹا محرم ہو۔ بچہ رویا اور ماں کو ایک دم سے کہا ماں میں آ گیا ہوں۔ ماں نے کہا بیٹا میں آپ کو دیکھ تو نہیں سکتی، آپ کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی، میری آنکھوں کی بینائی چلی گئی، البتہ میں آپ کی وجود کی خوشبو بیٹا آپ بھی سونگتی ہوں۔ یہ الفاظ کہے اور ماں اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اب اس نے 1-2 ہفتے کی چھٹی تھی، ماں کو دفنایا، جو کچھ کیا سارا، یہ جو تجہیز و تکفین تھی ساری کر آ کے 2 ہفتے بعد وہ واپس گیا ہے سعودیہ میں۔ اب وہاں پہ اس نے جا کے عمرہ کیا تو ایک غیبی آواز آئی کہ اے نوجوان تیرا یہ عمرہ بھی قبول، تیرے پچھلے کیے ہوئے 13 عمرے بھی قبول اور تیرے حج بھی قبول ہو گئے، کہ تو تیرے ساتھ پہلے ماں باپ کی دعائیں نہیں تھی، ماں باپ کو تیری ضرورت تھی اور تو یہاں حج عمرے کر رہا تھا، تیرے ماں باپ اس سے راضی نہیں تھے، وہ دکھی تھے، رو رہے تھے، کوئی کھلانے پلانے والا اس کے پاس نہیں تھا، اس کو تیری ضرورت تھی۔ اب جب تو اپنے ماں باپ کی دعا لے کر آئے ہو تو اللہ پاک نے تمہاری پچھلی اور یہ والے حج و عمرہ قبول فرما دی۔ بھی اپنی ماؤں کے ساتھ خدا کے لیے اس وقت سے پہلے کہ جب آپ ماں کہنے سے بھی ترسو، باپ کہنے سے بھی ترسو، گھر میں آؤ تو ماں کے لفظ کو ترسو کہ ماں کس کو کہا جاتا تھا، یہ لفظ آپ کے لیے اجنبی بن جائے، یہ لفظ باپ بھی آپ کے لیے اجنبی بن جائے، اس سے پہلے سدھر جاؤ، ماں باپ کو سمجھ آؤ، وہ کچھ نہیں چاہتے، آپ کی خوشی چاہتے ہیں، آپ کی خوشی چاہتے ہیں۔